نیگر جوانوں اور واجب الاحترام بزرگوں، السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم۔ جاگو سونا بخت جگاؤ، ستیا کو جگاون آ گیا تو آکو ول کھلواون آ گیا۔ کھنڈ کھیر پی تے وڈا پیتی مست ایف ایم 103 خدا کا ذکر کرے، ذکر مصطفیٰ نہ کرے، خدا کا ذکر کرے، ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے، خدا کا ذکر کرے، ذکر مصطفیٰ نہ کرے۔ در رسول پہ ایسا کبھی نہیں دیکھا، در رسول پہ ایسا کبھی نہیں دیکھا، کوئی سوال کرے اور وہ عطا نہ کرے، کوئی سوال کرے اور وہ عطا نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے، خدا کا ذکر کرے، ذکر مصطفیٰ نہ کرے۔ جی جناب، ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی گال چھڑیے تا معزز خواتین و حضرات، انسان حیوان ناطق ہے، سپیکنگ اینیمل، بولن والا حیوان ہے انسان۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نطق عطا کیتا ہے، قوت گویائی عطا کی ہے، لفظاں دا چناؤ عطا کیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دی ذات نے انسان کو بہت بڑی نعمت عطا فرمائی ہے زبان دی شکل جیڑی کہ ممیز کریں دی ہے، ممتاز کریں دی ہے، جیڑی تفریق کریں دی ہے عام مخلوقات اور انسان اشرف المخلوقات۔ جی جناب، انسان حیوان ناطق، بولنے والا انسان حیوان۔ ہن اس زبان دا جڑا اساں استعمال کریں دے کھڑے ہیں، لمحہ فکریہ ہے، مقام سوچ ہے، اساں سب باضمیر لوگاں واسطے، باشعور لوگاں واسطے، عقل سلیم رکھنے والے لوگاں واسطے کہ آیا اس زبان دا جڑا استعمال اساں کریں دے پہ آج کل، از اٹ رائٹ؟ کیا یہ درست ہے یا درست کا نہیں؟ اندر ایک جج بیٹھا ہے، اندر ایک چھاننا لگا ہوا ہے، وہ یہ دسیندا ہے کہ اے لفظاں دا چناؤ بہتر ہے، اے لفظاں دا چناؤ بہتر نہیں، اے گفتگو بر محل بر موقع ہے یا موقع محل دے مطابق نہیں۔ انسان اندر ہی اندر گلٹی فیل کریندا ہے کہ یار میں کو فلاں موقع تے یہ گال نہ ہی کرنی جیڑی تھی گئی ہے،
वाल अगर ज़मीर जिंदा है तो वाल अल्फाज बंदा वापस वदा गिनदा होंदा है, वाल माफिया वदा मंगदा होंदा है, बंदा वो काम करे ही ना, बंदा वो गाल करे ना, ये अल्फाज वापस गिनने पवन। वादे ना कि पहले तोलो फिर बोलो। सियाने ये भी आदन कि पानी भी चित चित के पीवो, सियाने ये भी आदन कि केला भी चित चित के खावो, और सियाने ये भी आदन कि ये बतरी दंदा दे अंदर जड़ी जुबान है इसकी हिफाजत भी इतनी जरूरी है, क्योंकि बतरी दंदा दे विच रहन दे बावजूद ये तलवार तरह चलदी है और इसका घाव ता हयात ना मिटदा है ना खुटदा है, खत्म नहीं थींदा, रूह दी गहराई तक लह पैंदा है। जुबान दे रिते जख्म, तलवार दा जख्म दो चार दे हफ्ते दाड़ियां बाद मलम लावन नाल खत्म थी सकदा है, मिट सकदा है, खरींड आ सकदा है उंदे ते, मगर जुबान दा घाव सदियां याद रहिंदा है ता दमे मर्ग। इस वास्ते कई सियाने तो वत मुड्डू बोले ही नहीं। बाबा चुप शाह दा नां तुसां सुना होया सी, केड़े इलाके दी बुजुर्ग शख्सियत आई असां नहीं जानते, लेकिन उन्हां दे बारे ढेर सारियां रिवायतां ढेर सारियां गालीं। बाबा चुप शाह मशहूर है, और वो चुप थिया किवें, इस दे नाल भी एक जुड़ी रिवायत है। वो रिवायत ये है कि एक दफा बाबा चुप शाह अपनी घोड़ी को पानी पिलांदा पिया, ये रजवायत है ते जिवें असां मझ को पानी पिलाउण वास्ते आते हैं छियो छी छियो छी भी पानी पी, इस तरह उस घोड़ी को आका व्र। घोड़े जेड़े साइज हैं जेड़े अस्तबल दे मुलाजमीन होंदे वो ये लैंग्वेज जानदे कि घोड़ी को अगर पानी पिलावना है तो व्र करनी है, अगर मझ गां को पानी पिलावना है तो छियो छी करनी है, एक अलग लैंग्वेज है। बहरहाल उन्होंने जेड़े वो मुंह चो लफ्ज कढ़ा ताकि घोड़ी को तरजीह थी वे पानी पीवन दी, क्योंकि अल्लाह वाले हन समात रखेंदे हन, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जिसले तुसा अपनी जात को मेरी जात इज़म कर रहे वे तो वल तुहाडा सुनना मेरा सुनना है, तुहाडा बोलना मेरा बोलना है, तुहाडा देखना मेरा देखना है। उसदियां समाता हन, साहिब हाल है, अल्लाह वाला है। सज्जे पासे वाला फरिश्ता आदे कि ये जनाब उसने एक जानवर को पानी पिलावन वास्ते लफ्ज इस्तेमाल किया नेकी दी नीयत नाल, तां ये मैं उसके नामा अमाल च नेकी लिखसा, जबकि खब्बे पासे वाला जेड़ा फरिश्ता आई उस इख्तलाफ की तो हो सके नहीं, ये कलमा मोहमल है, ये लग़व लफ्ज उसके मुंह चो निकले, ये बदी है, मैं तो इंदा नामा अमाल च अपने पासे लिखसा। जिसले उस बुजुर्ग ने बहस सुनी कि इस हद तक साडा हिसाब थींदा पिए, इस हद तक लफ्जां दा जेड़ा एहतसाब थींदा पिए, उन्होंने सारी जिंदगी बोलना ही छोड़ दिता, सारी जिंदगी चुप शाह दे नां तो मशहूर थी गए, मगर कलाम दोबारा नहीं किया। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, असा सुबह तो घिन के शाम तक और शाम तो घिन के सुबह तक क्या कुछ अलेंदे हैं, लफ्ज जरा कुराड़ा मुंह चाहता पे वाल में वला गया, बस सरफा कर गया, वह गाल के लफ्जां दा चुनाव और लफ्जां दी डिलीवरी अगर ये तुहाडे ज़हन च चेक एंड बैलेंस है तो वाल तुसां कामयाब ही वे। बहरहाल असा सुबह तो शाम तक कितनी लागव गुफ्तगू करने हैं और कितने कितने ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करने हैं जेड़ा कि दूजियां दी रूह और दिल ते झरीटा पा देंदा है। इसके बावजूद असा बाज नहीं आंदे और अपना काम जारी उसारी है। हजरत इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक दफा एक बुजुर्ग दा इंतकाल हो गया, और बुजुर्गों के इंतकाल सिर्फ इतने होंगे कि एक कमरे तो दूजे कमरे तक। कौन कहता है कि मौत आएगी मैं मर जाऊंगा, मैं तो दरिया हूं समंदर में उतर जाऊंगा, और हवा के दोष पे रखे हुए चिराग हैं हम, जो बुझ गए तो हवा से शिकायतें कैसी। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, साहिब हाल और अहले दीन अहले इल्म दा इंतकाल विसाल सिर्फ इतना होंगे जिमें एक कमरे एक दरवाजे चो दूजे दरवाजे चो। एक बुजुर्ग दा इंतकाल थी गया, कुछ दिन बाद अपने मुरीद दे ख्वाब च आए। मुरीद बड़ा मुतक़िद हाई, मुहब्बत करने वाला हाई, सारी जिंदगी उस बुजुर्ग दी साहिब हाल दी उस मजजूब दी उन्होंने उस मुरीद ने खिदमत की हुई आई। उसके ख्वाब च आए, मुरीद ने पूछा सही सुनाओ क्या हाल चाल है, ठीक ठाक हो, ये आरजी दुनिया छोड़ के
اخروی اور ابدی یہ دنیا تساں چلے گئے وے کیویں گزارا تھیندا پیے ماشاءاللہ. انہاں بزرگ نے آکھیا یار گال ہے باقی تو سب ٹھیک ہے پر میں پھس گیا اتنے ون کے. بڑا حیران تھی اسے کہ سہی تساں تا ساری ساری رات عبادت کریندے آوے میں خود گواہ ہاں میں آئی وٹنس ہاں تساں کدا روزہ نہیں چکایا تساں جمعے دے روزے رکھیں دے آوے سوار دا روزہ رکھیں دے آوے رمضان شریف دے سارے روزے رکھیں دے آوے شوال دے روزے رکھیں دے آوے جی اس دے باوجود تساں خیرات کریں دے آوے تساں محنت کر کے رزق حلال کما دے آوے تساں چلے کیتے تساں ریاستاں کیتیاں تساں عبادتاں کیتیاں تساں خیراتاں کیتیاں تساں غریباں دے کام آئے اس دے باوجود تساں آدھے میں اتنے ون کے پھس گیا وجہ کیا ہے. اس نے کہا یار وجہ بڑی سادہ جی ہے. ایک دیوار میں اپنے حجرے چ بیٹھا تا بارش آئی اور ایویں میرے ذہن خیال آ گیا کہ یہ تو بارشاں دا موسم کوئی نہیں یہ بے وقت بارش کیویں آ گئی ہے. بس ہوں ڈی تو بعد میرے انتقال اور وصال تو بعد ہاں تو میں اللہ دا پیارا ہر روز اللہ تبارک و تعالی میں کو اپنے دربار وچ طلب کریندا ہے اور سوال کریندا ہے کہ اے میرے بندے یہ دس کہ بارشاں دا مناسب موسم ہے کیڑا رنگ بڑا بے ہوں دے دی جہاں میریاں پیشیاں پوندیاں کھڑیاں نے. اور اللہ تبارک و تعالی پوچھدے اے دس کہ بارش دا جڑا میں دتی ہے اڑن دا موسم کا ہے نا مناسب موسم ہے کیڑا میں کوئی گال دس بس. جی معزز سامعین کرام اتھوں یہ ثابت تھیا کہ بولن تو پہلے یہ لفظ امانت ہے یہ زبان امانت ہے. اگر احتساب کر کے چیک اینڈ بیلنس کر کے الفاظ دا استعمال کرے سو الفاظ دا چناؤ کرے سو تا موقع محل دے مطابق اگر گفتگو کرے سو تا یقیناً ایک کامیاب بھی ایک دنیا بھی کامیاب ہو سی آخرت بھی اور بیگانے بھی تھوڑے اپنے بن ویسن. اور اگر زبان تے لفظاں دا استعمال نشترے تیرن تا ول اپنے بھی پرے پرے تے ہاں ٹھرے. قسم خدا دی میں کو پیارا لگنا باپ رب سن سی